अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल चाल है। मैं हूँ मोहम्मद जवेद, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ अपने शहर पिंड के अंदर। ये मैं पीछे आपको दिखा सकता हूँ कि इस वक्त बारिश जो है ना शुरू हो रही है। तो आप लोगों ने ज़रूर जो है ना हमें कमेंट में बताना है कि किस ज़िले में कहाँ कहाँ बारिश है, क्योंकि वीडियो ये मेरी तकरीबन बन रही है आज 10 तारीख़ है कि 9 है, ये तारीख़ हमें कन्फर्म नहीं है। तो आप लोगों ने हमें ये वीडियो मेरे बनाने का मकसद कि यही है कि मैं सिर्फ़ आप लोगों से यही पूछना चाहता हूँ कि बारिश जो है ना वो किस किस ज़िला में हो रही है, कहाँ कहाँ पे हुई है। क्योंकि पिछली दफ़ा तो बारिश हुई थी तो उस वक़्त तो बहुत ज़्यादा चंद्रा भी आया था बड़ा बड़ा, तो उस पर काफ़ी लोगों ने वीडियो देखी और उन्होंने कमेंट मुझे किए, बहुत उन्हें अच्छी लगी, मजाकिया लगी। तो अभी मैंने फिर सोचा चलो मैं बारिश के ऊपर, आज बारिश अल्लाह ताला ने दी है तो मैं आपको माहौल भी दिखा देता हूँ और बारिश जो है ना वो भी आपको एंजॉय करवाता हूँ। तो आए जी, चलते हैं आगे, चल के आपको थोड़ा सा विज़िट करवा देते हैं जी। ये मेरे पीछे आप देख सकते हैं कि ज्वार जो है ना इस वक्त आप रंग देखें, इसका बेहतरीन खूबसूरत हो चुका है। तो उसके अलावा आगे को चलते हैं, मज़ीद आपको और कुछ विज़िट थोड़ा बहुत करवाते हैं। सूरज को अगर देखा जाए तो सूरज यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ कि धूप भी पहले निकली है यहाँ से, तो अभी फिर इधर से गरज रही है, वो पहले वाला डर मौजूद है। तो मैं इसी वजह से इधर ऊपर देख रहा हूँ कि किधर वो न हो कि हम वीडियो बनाते फिरें और जनाब और जनाब ऊपर जो है ना ये कोई मसला बन जाए। तो नाज़रीन हमारे साथ जुड़े रहें, आगे आपको सारा माहौल का विज़िट करवाते हैं, साथ साथ आपको बारिश एंजॉय करवाते हैं जी। ये देखें कि नाज़रीन इस वक्त जो है ना आप देखें कि दरख्तों को चेक करें। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ दरख्त, आज तो जूम भी नहीं हो रहा। तो ये दरख्त देख लें कि इस वक्त जो है ना इनका एक अपना खूबसूरती बन चुकी है। जब बारिश हो जाती है नाज़रीन तो उस वक्त एक अपनी खूबसूरती बन जाती है और उसके अलावा जो है ना फसलों को भी अल्लाह ताला रंग ला देता है। ये मैं आपको पीछे दिखाता हूँ। ये पहले ये ज्वार वगैरह जो ये बिजी हुई है ये पहले बहुत ख़राब थी, यानी जिससे सोका कहा जाता है, सड़ रही थी। इस वजह से जो है ना नहीं ऊपर आ ही नहीं रही थी। किसान बेचारे बड़ी मेहनतें कर रहे थे, बड़ी जनाब उनका वक़्त ज़ाया हो रहा था, खाद खर्चे ज़्यादा हो रहे थे। तो उस वक़्त जो है ना बारिश नहीं थी, बारिश ना होने की वजह से जो है ना फसल में काफ़ी उठाने में जो है ना दिक्कत आती है। तो इसी तरह आगे को चलते हैं, अल्लाह माफ़ी देवे जो आज हंधारी वगैरह ये इस किस्म के नुकसान आज से भी महफूज रखे। ये आप शिकंजा देख सकते हैं कि ये भी आजकल किसानों के जो शिकंजे भी हैं वो भी बड़ी मुश्किल से उन्होंने बनवाए हुए हैं। हंधारी आती है तो बड़ी एहतियात करते हैं कि आजकल तो सोलर बहुत महंगे हो चुके हैं, आजकल मज़ीद सस्ता तो है लेकिन फिर भी महंगा तो है ना, आखिर पैसे तो देने होते हैं ना। उसके जो है ना टूट जाएँ तो फिर किसान के लिए मजबूरी बन जाती है। पहले क्योंकि गंदम का इतना रेट नहीं रहा तो किसान पहले भी इसी तरह अपनी फंसा हुआ है जी परेशानियों में। व्यापारी जो हैं वो 2-2 साल कारे पे उन्होंने गंदम ख़रीद ली है, तो किसान बेचारे के भी बुरे हाल हैं। आगे देखते हैं जी। ये आपको मैं दिखाता हूँ कि ये मेरे साथ आप देखें, ये बहुत ही ग्रीन माहौल इस वक्त जो है ना, ये भी मैं आपको ज्वार दिखा रहा हूँ, ये उठने का नाम नहीं लेती, लेकिन अभी बारिश हुई तो माशाल्लाह बहुत खूबसूरती हो चुकी है इस वक्त। तो नाज़रीन हमारे साथ जो है ना आपके जुड़े रहने का फ़ायदा ये है कि ये मैं सिर्फ ही आपको वीडियो बना के ना 2 से 3-4 मिनट की या 5 की है, तो ज़रूर आप विज़िट कीजिए नाज़रीन। कल मैं इंशाअल्लाह ताला आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊँगा जो कि आप लोग जो है ना एंजॉयमेंट करेंगे और साथ साथ जो है ना इस वक्त आपको मैं ऊपर दिखाऊं तो ये मौसम की सूरत हाल आप देखें। ये इस वक्त मौसम टोटल इधर से बारिश का ये आप देख सकते हैं ना, ये इस वक्त खूबसूरत नज़ारा भी आप चेक करें कि किस तरह एक खूबसूरती का समा है।
تو میرے سے کافی ناظرین پوچھ رہے ہیں کہ آپ بتائیں کہ آپ کے سبسکرائبر جو ہے نا پورے ہوئے ہیں، واچ ٹائم پورا ہوا ہے یا نہیں ہوا. تو میں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو بنانے کی کوشش کروں گا جس میں آپ لوگوں کو اپنی اس سارے طریقہ کار کے بارے میں بتاؤں گا، کس طرح واچ ٹائم پورا کیا، سبسکرائبر پورے کیے اور کیا کیا پریشانیاں اٹھانی پڑی. تو یہ ساری ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ جو ہے نا شیئر کیا جائے گا. تو آپ لوگوں نے ہماری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کرنا ہے. ہو سکتا ہے میں اسی ٹاپک کے ویڈیو بنا کے آپ سبسکرائبر میں بارے میں بتاؤں گا، کیونکہ جو سبسکرائبر ہمارے ہوتے ہیں یہ ایک فیملی کی طرح ہمارا ہوتا ہے، ہمیں ہر چیز بتانی پڑتی ہے. تو ناظرین ادھر دیکھیں کہ سورج اس وقت دیکھیں نکلا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کے کام دیکھیں کہ جو ہے نا سورج بھی ساتھ ساتھ ہے اور بارش بھی ساتھ ساتھ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا ایک کمال ہے جی، اس کی رحمت ہے ایک قسم کی کہ اس وقت جو ہے نا موسم دیکھیں. چورس میں آپ کو موسم دکھاؤں کہ اس وقت آپ کو لوکیشن کے حوالے سے بات کرتا چلوں کہ میں ایس ایم کوٹ عیسی شاہ ضلع جنگ کے گاؤں سے موجود ہوں، جو کہ یہاں ایک مغربی پاکستان میں واقع ہے. تو اس میں ابھی اس وقت جو ہے نا بارش ہو رہی ہے، اتنی زیادہ جسے بارش کہا جاتا ہے موسلا دھار بارش، وہ تو نہیں ہو رہی، لیکن بارش زیادہ جو ہے نا ہو رہی ہے. لوگوں کے لیے جو بارش ہے نا کسانوں کے لیے اور گرمی کے لیے بہت اچھی ہے. اللہ تعالیٰ رحم کرے ہمارے اوپر. اسی طرح کی جو ہے نا بارشیں امن سکون سے ہوتی نہیں، کوئی نقصان نہ اٹھانا پڑے. کیونکہ اکثر اس طرح ہوتا ہے کہ میں یہ آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ جو شکنجے ہوتے ہیں یہ ٹوٹ جاتے ہیں کافی جو ہے نا اسی طرح کے موسم میں. یہ جو اب اس وقت موسم بنا ہوا ہے، اسی موسم کے حوالے سے آپ کو بات کرتے چلیں کہ اس میں جیٹھ اور ہاڑ میں اندھاریاں زیادہ تر آتی ہیں، جس کی وجہ سے جو ہے نا شکنجے وغیرہ یہ اس طرح کافی ٹوٹ جاتے ہیں. اور آپ لوگ بھی اسی طرح احتیاط کیا کریں شہروں میں آنے جانے سے. کہ اسی طرح کا ایک واقعہ ادھر سرگودا سیوال کے اندر ہوا تھا کہ پلیٹ جو ہے نا اڑ کر آئی اور ایک لوگ کے گردن میں لگی، اس کی گردن کاٹ گئی. تو آپ بھی اس اندھاری میں کوشش کیا کریں، جدھر بھی ہوں آپ بیٹھ جایا کریں، کیونکہ اس میں کوئی پتہ نہیں آ سکتا، کسی وقت بھی کوئی چیز کہیں سے اڑ رہی ہو تو وہ نقصان دہ ہو سکتی ہے انسان کے لیے. تو امید ہے ناظرین آپ کو یہ ہماری کاوش بہت پسند آئی ہوگی. اگر یہ ہماری کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی تو امید ہے آپ نیکسٹ ویڈیو ہم لے کر جلد حاضر ہوں گے. تو اس وقت ہمیں اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ نگہبان، اپنا خیال رکھنا ناظرین. تو انجوائمنٹ کیا کریں جناب، ہمارے ساتھ جڑے رہا کریں، کیونکہ اس وقت جو ہے نا گرمی کا جوں زور ٹوٹ رہا ہے. تو ہم ہی انشاءاللہ تعالی جو ہے نا نیکسٹ ولاگنگ کے لیے نکلیں گے اور ٹریول کریں گے اور آپ کو مزید اچھی ویڈیو دکھائیں گے. جی تو اجازت چاہتے ہیں، نیکسٹ ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ